नाजरीन, पाकिस्तान इस वक्त बैनुल अक़वामी साजिशों के नरगे में है। रा, मोसाद, CIA और वो तमाम पाकिस्तान दुश्मन इंटेलिजेंस एजेंसियां जिनकी नज़रों में पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम पहले रोज से खटक रहा है, पाकिस्तान का घेराव कर चुकी हैं। ऑन रिकॉर्ड और ऑफ द रिकॉर्ड इत्तलात के मुताबिक करीबन हर एजेंसी के एजेंट यहाँ सरगर्म अमल हैं और ये तमाम पाकिस्तान दुश्मन एजेंसियां ये बात अच्छी तरह जानती हैं कि उनकी मज़मूम कार्रवाइयों को अगर कोई एजेंसी काउंटर कर सकती है तो वो ISI है, जिसका तजर्बा उन्हें माजी में भी हो चुका है। पाकिस्तानी अवाम ISI से जज्बाती वाबस्तगी रखते हैं, गो कि इसका सियासी किरदार हमेशा मुतनाज़ा रहा है और हर तबका फ़िक्र के लोगों ने इसकी मुखालफत की है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ISI के सियासी किरदार को कौन लोग अपने हक में इस्तेमाल करते हैं, कौन उन्हें ऐसी ड्यूटियां सौंपते हैं और बाद में फिर इन बातों अखबारात की जीनत भी कौन बनाता है। नाज़रीन, अमेरिका खुसूसन CIA से ज्यादा किसी और को ISI की फिक्र क्यों कर होगी, क्योंकि अमेरिका बरान अफगान जिहाद और न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से CIA के पास तल्ख यादों का जखीरा मौजूद है और वो जानते हैं कि मुल्की सालमत के मसले भी एजेंसी किसी भी सूरत उनसे कंप्रोमाइज नहीं करेगी। 27 जुलाई के अमेरिकी अखबारात के मुताबिक इस वक्त 200 CIA के बाकायदा एजेंट पाकिस्तान में मुतर्रिक हैं। ये वो लोग हैं जो ऑन रिकॉर्ड हैं, जबकि वाक़िफ़ान हाल अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसियों के मुखबरों की तादाद हज़ारों में बताते हैं, इनमें अपने और पराये दोनों शामिल हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान दुनिया के हसास तरीन खित्ते में वाक़ा है। हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम कबाब की हड्डी की तरह अगयार के हलक में फंस चुका है। बात कहीं की हो, घूम फिर के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे आ जाती है। अमेरिका बौला हुआ जाता है कि जल्द अज जल्द पाकिस्तान के न्यूक्लियर असाजात पे कंट्रोल हासिल करे। पहली बात तो ये याद रखनी चाहिए कि इसके नाम से जाहिर है कि ये इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस है। इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का ताल्लुक तीनों सर्विसेज यानी आर्मी, नेवी, एयर फोर्स और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, जिसके नीचे ये तीनों सर्विसेज आती हैं, उनकी पे आंख और कान का काम करती है ये। और इसका बुनियादी मकसद एक्सटर्नल इंटेलिजेंस है, यानी खारजी इंटेलिजेंस के जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं उनके बारे में, ख़ास तौर पे इंडिया और जो भी दुश्मन हों उनके बारे में मालूमात हासिल करना और अपनी हुकूमत को बाखबर करना और अपनी असेसमेंट देना। जो भी इस मुल्क का हुक्मरान बनता है, चाहे वो फौजी डिक्टेटर हो या कोई सियासी पॉलिटिकल लीडर हो, वो अफसोस की और दुख की बात यह है कि कौमी मफाद से बढ़कर, से हटकर इस इदारे को उन्होंने अपने ज़ाती मकासद के लिए या अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए इस्तेमाल किया। और इसी हवाले से ISI के अंदर एक पॉलिटिकल सेल बन गया, जिसको पॉलिटिकल विंग नहीं कहना चाहिए। वो DG ISPR ने सही कहा कि ISI के अंदर कोई पॉलिटिकल विंग नहीं है, लेकिन इंटरनल विंग है जिनका काम काउंटर इंटेलिजेंस है। और वो भी एक जिम्मेदारी उनकी बनती है कि इंडिया की इंटेलिजेंस या दूसरे लोगों की इंटेलिजेंस, इस वक्त तो पाकिस्तान में आपको पता है दुनिया भर की सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज काम कर रही हैं, तो उनको काउंटर करना भी तो ज़रूरी है। लेकिन उसमें अलमिया ये है, और गलत बात जो हुई वो ये है, जिसकी मैं निशानदेही करना चाहता हूँ, वो ये कि ये एक पॉलिटिकल सेल क्रिएट हुआ जिसका मकसद हुक्मरानों ने ये बनाया कि हमें बताओ कि पॉलिटिकल पार्टियां क्या कर रही हैं। फिर उसकी एक्सटेंशन आदि ये हुई कि पॉलिटिकल पार्टियां बनानी भी ISI का हिस्सा बन गया, जो गलत था, वो नहीं होना चाहिए। लेकिन दिलचस्प बात आपको बताऊं, उसी दौर में जब मैं वापस आ रहा था, इंडिया से वापस आया, तो बेनज़ीर भुट्टो साहबा की पहली पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट जो आई पावर में, तो मैं उन दिनों में उधर ही था, ISI के अंदर हेडक्वार्टर में ही अपने काम कर रहा था, मैं अपना काम कर रहा था। तो मुझे पता चला कि वो आई हुई हैं और एयर चीफ मार्शल जुल्फ़िकार अली खान को और साथ लाई हैं और वो ब्रीफिंग दे रहे हैं। DG ISI उनको ब्रीफिंग दे रहे हैं। मैं उस ब्रीफिंग में शामिल नहीं था, लेकिन मालूम हुआ कि उस ब्रीफिंग में जनरल हमीद गुल ने, DG ISI ने, जब पूछा गया उनसे कि ये पॉलिटिकल सेल, यानी पूरी ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने उनको दिखाई, तो उन्होंने कहा कि ये पॉलिटिकल सेल जो आप दिखा रहे हैं ये क्यों रखा हुआ ISI का, तो ये काम नहीं है।
تو جنرل حمید گل نے واضح الفاظ میں کہا کہ محترمہ یہ آپ کے والد صاحب نے بنایا تھا، یعنی ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے یہ سیل کریٹ کیا تھا. جس طرح پہلے ایوب خان اور اس سے اپنے اپنے طریقے سے انٹیلیجنس ایجنسی کو یوز کرتے رہے، وہ میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. اس وقت حکمرانوں نے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا انٹیلیجنس ایجنسیز کو، بجائے اس کے کہ زیادہ اس کو قومی مفاد میں استعمال کرتے. تو پولیٹیکل سیل کریٹ ہوا تھا اس وقت، اور جنرل حمید گل نے کہا کہ یہ ہماری ضرورت نہیں ہے، یہ ہماری ضرورت نہیں ہے، آئی ایس آئی کی ضرورت نہیں ہے، تو آپ اس کو حکم دیں ختم کر دیتے ہیں. لیکن ختم نہیں ہوا. پھر آپ خود آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آج تک وہ اگر چل رہا ہے تو کیوں چل رہا ہے. کسی کو تو ختم کرنا چاہیے تھا اس کو. وہ ایک کام تو کرنے کا یہ ہے کہ فوراً اس کو پولیٹیکل سیل کو ختم کیا جائے جی، اور پولیٹیکل انٹرفیئرنس ختم ہو جائے گی خود بخود. ISI آپ کی ایک بڑی امپورٹنٹ اسٹیٹ ایجنسی ہے جو کہ اسپیشلی ایکسٹرنل انٹیلیجنس گیدرنگ میں انوالوڈ ہے، پروٹیکٹنگ یور انٹرسٹ ابراڈ اس میں انوالوڈ ہے. اور اس کا اب آپ کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے، ایک ونگ ہے وچ از نون ایز دا آئی ونگ انٹرنل، جو کہ کئی گورنمنٹس نے سیاسی مقصد کے لیے استعمال کیا. بات یہ ہے کہ دنیا کے سارے جو ممالک ہیں وہ اپنی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے انہوں نے انٹیلیجنس ایجنسیاں یا سراغ رساں ایجنسیاں جو ہیں وہ قائم کی ہوئی ہیں. ان میں مشہور و معروف دنیا کی CIA ہے، موساد ہے، KGB ہوتی تھی، را ہے، اور اسی طرح ISI ہے پاکستان کی اس پیرائے میں. ISI جو ہے وہ قائم ہوئی تھی 1948 کے اندر، اور یہ آپ کو سن کے حیرانگی ہوگی کہ اس وقت ایک انگریز میجر جنرل نے اس کی بنیاد رکھی تھی، چونکہ اس وقت انگریزوں کا پاکستان بننے کے بعد تک بھی اس کے اندر عمل دخل تھا. اوور اے پیریڈ آف ٹائم پھر ایوب خان کے دور میں اس کو اور زیادہ ایکسپینڈ کیا گیا، اور اس نے بہت بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا دونوں جنگوں کے اندر بھی اور ادروائز بھی. پاکستان کی جب ہم اپنی نیند سو رہے ہوتے ہیں یا اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوتے ہیں، جب جنگی حالات نہ ہوں تو ہماری جنگ جو ہے وہ تو یہ انٹیلیجنس ایجنسیاں لڑتی ہیں. میں نے اگلے دن بھی یہ کہا تھا کہ یہ جو کولڈ وار تھی یہ کیا تھی؟ امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان یہ ساری انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جنگ تھی. اور آپ خطرات کو وقت سے پہلے پکڑتے ہیں اور پھر ان کا تدارک کرتے ہیں، اس کے لیے پالیسیز بناتے ہیں اور حکومت کو بتاتے ہیں کہ آپ کو خطرات کیا ہیں. ISI جو ہے وہ ایک عسکری نوعیت کا ادارہ ہے، یہ ایک اسٹریٹجک نوعیت کا ادارہ ہے. اس کی بہت بڑی ڈائمنشنز ہیں. اس کے پاس ایک سمندر ہوتا ہے انفارمیشن کا، اس میں سے پھر سفٹنگ ہوتی ہے. پھر یہ تینوں سروسز چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کو ان کی ریلیٹڈ چیزیں بتاتے ہیں. ISI کا جو پریزنٹ سٹیٹس ہے وہ بالکل ٹھیک ہے کہ وہ پرائم منسٹر کو ڈائریکٹلی رپورٹ کرتے ہیں، اور پرائم منسٹر چیف ایگزیکٹو ہے. کوئی بھی کامیاب لیڈر یہ چاہتا ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز اس کی جیب میں ہونی چاہیے تاکہ اس کو فوری طور کے اوپر اطلاعات ہو. ISI کا جو ایڈمنسٹریٹو کنٹرول ہے ان کا وہ غالباً منسٹری آف ڈیفنس کے نیچے ہے، اور وہ ٹھیک ہے، ادھر کوئی ریلیونس نہیں ہے. IB کا بھی ڈائریکٹلی پرائم منسٹر سے ہونا چاہیے. دیکھیں آپ IB ISI کو منسٹری آف انٹیریئر کے نیچے دیتے ہیں. دیر از سم تھنگ رانگ ان دی منسٹری آف انٹیریئر. آپ جو انٹیریئر کا منسٹر ہے یا سیکرٹری ہے یا نیچے کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے تو آپ کے خیال میں کیا وہ رپورٹیں جب وہ انٹیلیجنس ایجنسی ان کو کرے گی تو وہ پرائم منسٹر کو پٹ اپ کریں گے کہ یہ لوگ نااہل ہیں، یہ غلطی کر رہے ہیں؟ تو اس لیے یہ سسٹم اچھا ہے، سسٹم ٹھیک ہے. سسٹم کو ہم نے خود سبورٹ کیا ہے. اگر ہم اس کو مس یوز کریں گے، پولیٹیکل فیلڈ میں یوز کریں گے، زیادہ تر لوگوں کے ٹیلی فون ٹیپ کرنے کے اوپر، بندوں کے پیچھے اور MNA کھڑے کرنے کے لیے، وزیر بنانے کے لیے کریں گے تو آپ اس کو تباہ کر رہے ہیں. اور یہ تو پھر آپ کا اس کا سولوشن تو اور کوئی نہیں ہے کہ آپ انسانوں میں تبدیلی لائیں. ہمیں ہماری سوچ قومی ہونی چاہیے ملک کے اوپر بھی، اور MPAs MNA سارے یہ سوچیں کہ یہ ملک ہے تو سیاسی پارٹیاں ہیں، یہ ملک ہے تو ہم فوج میں جنرل بنے، یہ ملک ہے تو انڈسٹری چل رہی ہے. یہ ملک نہیں ہوگی تو آپ سیکنڈ ریٹ سٹیزن ہوں گے، آپ کے حصے بکھرے ہوں گے اور کوئی اور لوگ آپ کے اوپر. آپ تاریخ تو ریپلیٹ ہے ایسے ایگزامپل سے جو قومی کمزور ہیں اور اپنا کنٹرول نہیں کر سکی، ان کو بیرونی لوگ آ کے ان کو تباہ و برباد کر دیتے. غلام شاہ خان براہ راست اس کے کنٹرول کرتے تھے، اور